ہے اٹھ ਖੜਕੇ ਦੁੱਕੜ ਵੱਜੇ ਤੱਤਾ ਹੋਵੇ ਚੁੱਲਾ ਆਉਣ ਫਕੀਰ ਤੇ ਖਾਖਾ ਜਾਵਣ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ ਬੁੱਲਾ। ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਮੱਕੇ ਗਿਆ ਗੱਲ ਮੁੱਕਦੀ ਨਹੀਂ ਭਾਵੇਂ 100 ਜੁਮੇ ਪੜ ਆਈਏ ਤੇ ਗੰਗਾ ਗਿਆ ਗੱਲ ਮੁੱਕਦੀ ਨਹੀਂ ਭਾਵੇਂ 100 ਗੋਤੇ ਖਾਈਏ। ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਗੱਲ ਤਾਂਿਓ ਮੁੱਕਦੀ ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਦਿਲੋਂ ਗਵਾਈਏ। ਪੜ ਪੜ ਆਲਮ ਫਾਜ਼ਲ ਹੋਇਓ ਕਦੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਤੂੰ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਜਾ ਵੜਦਾ ਤੂੰ ਮੰਦਰ ਮਸੀਤੀ ਕਦੀ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਤੂੰ ਵੜਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਆਸਮਾਨੀ ਉੜਦੀਆਂ ਫੜਦਾ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਘਰ ਬੈਠਾ ਉਹਨੂੰ ਫੜਿਆ ही नहीं। अल्लाह ताला शारक से भी करीब है। ठीक है माशाल्लाह सर, बस मैं बड़ा इंजॉय कर रहा हूँ दोस्तों इसको, तो मैं अब ये नहीं चाह रहा कि मैं डिस्टर्ब करूँ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मोहतरम मुकर्रम इज़्ज़त माब दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुज़ुर्गों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आई होप कि आप ठीक ठाक हंसते मुस्कुराते हुए ज़िंदगी की दौड़ में आगे बढ़ रहे होंगे और हमें भी साथ दुआओं में याद रखा होगा। दोस्तों आज मेरे साथ ऐसी शख्सियत मौजूद है जिन्होंने इंग्लिश मीडियम पढ़ा और उर्दू स्पीकिंग हैं, मगर इनको पंजाबी से इतना लगाव है, इतनी मोहब्बत है इनकी पंजाबी से, इतने ये आरफाना कलाम सुनाते हैं, यकीन मानने कि मैं इतना इसको एंजॉय करता हूँ। ये बाबा बुल्ले शाह की धरती से हैं और पंजाबी के कलाम इस तरह सुनाते हैं कि इंसान का जी चाहता है कि बंदा सुनता ही रहे। आए इनसे पूछते हैं कि ये इनको पंजाबी से मोहब्बत कैसे हुई और इनसे कलाम भी सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं? ठीक है करम अल्लाह का। सर पंजाबी से सबसे पहले मोहब्बत कैसे हुई आपको? पंजाबी से मोहब्बत इस तरह हुई कि वैसे तो मैं इंग्लिश मीडियम स्कूल्स में पढ़ता रहा हूँ और यही माहौल था, और पंजाबी जो आपको पता है उसका रस्मुल ख़त भी हमें इतना इधर मुआशरे में इतना पता भी नहीं है, लेकिन चूँकि हमारा ताल्लुक़ कसूर से था और वालिद साहब का ताल्लुक़ कसूर से था तो वो अक़ीदत भी रखते थे, ख़ास तौर पे बाबा बुल्ले शाह साहब से, और उनके मज़ार पे भी हमें जाने का मौका मिलता था अक्सर व बेशतर, और दीगर दरगाहों के ऊपर भी ना। तो बुल्ले शाह का मेरे वालिद साहब टूटा फूटा एक दो शेर कभी कभी सुना दिया करते थे। तो वो बस ये कि मैट्रिक से मैं फ़ारिग हुआ तो मुझे शौक़ हुआ, मैंने पंजाबी की किताब ली बाबा बुल्ले शाह साहब की, फिर मैंने उसको पढ़ना शुरू किया जो मेरे बिल्कुल ऊपर से गुजर जाती थी, लेकिन मैंने फिर भी उसको शौक़ और इश्क था तो एक पैदा होता गया डेवलप, और मैं उसको पढ़ना शुरू कर दिया। मुझे मीनिंग्स नहीं आते थे लेकिन मैंने वैसे उसको पढ़ना शुरू कर दिया, और कुछ मीनिंग फिर मेरी दादी उस वक्त हयात थी तो उनसे मैंने सीखे। तारीखी बात है कि प्रेम सिंह कसूरी वो वाहिद शख्स था जिसने सबसे पहले बुल्ले शाह साहब का कलाम को इकट्ठा किया, यानी कि ये सेहरा भी उनके सर जाता है, और अभी भी वो पंजाबी ज़ुबान के लिए बहुत काम कर रहे हैं। तो अभी आप हमें फाना कलाम जितने सुना सकते हैं ताकि वो लोग भी सुने आपकी। जैसे कि ये तो सब जानते हैं कि सूफिया इकराम की वजह से ख़ास तौर पे बर सगीर में इस्लाम फैला है, लेकिन ये है कि इसमें मैं समझता हूँ कि अल्लाह ताला ने हमारी माँ बोली में ये जो सूफ़ी पोइट्स हैं आरफाना कलाम जिन्होंने बोला तहरीर किया, ये इसलिए पैदा किया ताकि हमें कुरान शरीफ का जो है आयात वो हमारी माँ बोली में समझा सकें, और मैं समझता हूँ कि बड़े एहसन तरीके से सूफिया इकराम ने इस फरीज़े को सर अंजाम दिया है। अब जैसे मैं आपको तौहीद की मिसाल दे सकता हूँ, आपको एक बुल्ले शाह साहब का कलाम सुनाता हूँ जो तौहीद का मैसेज आपको समझा देते हैं। एक कलफ पढ़ो छुटकारा है, एक कलफ दा नुकता न्यारा है, एक कलफों 2 3 4 होए, फिर लख करोड़ हज़ार होए, फिर उत्थों बाद शुमार होए। क्यों पढ़ना है गड्ड किताबां दी, सिर चाना है पंड अजाबां दी, अगे पिंडा मुश्किल भारा है, एक कलफ पढ़ो छुटकारा है, कलफ दा नुकता न्यारा है। बड़ हाफज हिफ्स कुरान करें, पढ़ पढ़ के साफ जुबान करें, फिर उत्तों नेमत विच ध्यान करें, मन फिरदा जिवें हलकारा है, कलफ पढ़ो छुटकारा है। बुल्ले ने बीक बोड़ दा बोया सी, ओ बरछ वडा जिहा होया सी, जद बरछों फानी होया सी, फिर रह गया भी अकारा है। एक कलफ पढ़ो छुटकारा है, कलफ दा नुकता न्यारा है। बड़ हाफज हिफ्स कुरान करें, पढ़ पढ़ के साफ जुबान करें, फिर उत्तों नेमत विच ध्यान करें, मन फिरदा जिवें हलकारा है। और इसी बारे में शाह हुसैन साहब फरमाते हैं, अंदर तू बाहर तू, लू लू दे विच तू, कहे हुसैन फ़कीर नमाना मैं ना ही सब तू। अब ये क्या बता रहे हैं कि अलिफ से ही दुनिया शुरू होती है और अलिफ पे ख़त्म हो जाती है। एक और जो है इठ खड़के दुक्कड़ वजे तत्ता होवे चुल्ला, आउण फकीर ते खाखा जावन राजी होवे बुल्ला। कुरान शरीफ में एक आयत है, उसका तर्जुमा ये है कि जब मैं अपने फजल से मेरे दिए हुए रिस्क से मखलूक को खाना खिलाओ, और उसमें यहाँ तक एलेबोरेट किया गया कुरान शरीफ में कि वो ज़रूरी नहीं कि वो गरीब को ही खिलाएं, आप अमीर को भी, और बल्कि जानदार किसी का भी शिकम भरना जो है उससे अल्लाह ताला खुश होते हैं। तो ये भी इठ खड़के दुक्कड़ वजे तत्ता होवे चुल्ला, आउण फकीर ते खाखा जावन राजी होवे बुल्ला। और ये देख लें आपके उनके दरबार पे भी लाखों लोग रोज़ाना लंगर इस्तेमाल करते हैं, और दीगर दरगाह, और सुल्तान बाहू साहब भी इसीलिए फरमाते हैं कि कब मैं कुर्बान तन्हा तो बाहू, कबर जिना दी जीवे हूँ,
ہمارے گھر تو ایک مہمان آ جائے دوسرا آ جائے تو پریشانی پڑ جاتی ہے، ٹھیک ہے، لیکن وہ ایسے اللہ تعالیٰ کے پیارے لوگ تھے جن کے دربار پہ جانے والا کوئی بھوکا بھی واپس نہیں آتا. سب سے بڑا معجزہ تو صوفیاء کرام کا یہ بھی ہے. سر مزید خوب سنائیں ہمیں کلام سر. اور جیسے اندر کی صفائی کو بابا بلے شاہ صاحب کا مین میسج جو ہے نا وہ عاجزی ہے اور اندر کی صفائی ہے. اور یہ تو آپ نے سنا ہی ہوا ہے کہ نیت کے بغیر نماز نہیں ہوتی، نیت کے بغیر کسی عمل کا کوئی عبادت قبول نہیں ہوتی. تو جس طرح انہوں نے فرمایا کہ مکے گیا گل مکدی نہیں پاویں سو سو جمعے پڑھ آئیے، تے گنگا گیا گل مکدی نہیں پاویں سو سو غوطے کھائیے، بلے شاہ گل تائیں مکدی جدوں مینوں دلوں گوائیے، پڑھ پڑھ عالم فاضل ہویوں کدی اپنے آپ نوں تو پڑھے ہی نہیں، جا جا وڑدا تو مندر مسیتی کدی اپنے اندر تو وڑے ہی نہیں، بلے شاہ آسمانی اڑدیاں پھڑدا تے جڑا گھر بیٹھا انہوں پڑھے ہی نہیں. اللہ تعالیٰ شارک سے بھی قریب ہے. ٹھیک ہے. ماشاء اللہ سر میں بڑا انجوائے کر رہا ہوں دوستوں اس کو. تو میں اب یہ نہیں چاہ رہا کہ میں ڈسٹرب کروں مزید، میں اس ہیرے کو تراشتا ہوں. چٹی چادر نو لا سٹ کڑیے پہن فقیراں دی لوئی، چٹی چادر نو داغ لگے سی لوئی نو داغ نہ کوئی. اور بلے نو سمجھاون آئیاں پینا تے پرجائیاں، من لے بلیا ساڈا کہنا چھڑ دے پلہ آرائیاں، آل نبی اولاد علی نو تو کیوں لیکا لائیاں. اور اس کے علاوہ ایک واقعہ ہے بڑا بابا بلے شاہ صاحب کی لائف کا کہ اچ شریف ایک بہت بڑی گدی، اور بابا بلے شاہ صاحب پیدائش بھی اچ شریف کے ہیں، لیکن قصور میں کسی فوتگی پہ یا کسی محفل میں ان کی ملاقات اچ شریف کے، وہ بھی سادات بزرگ تھے، بہت ان کا نام ہے، آج بھی اچ شریف کا نام ساری دنیا جانتی ہے. تو اس وقت وہ اپنے جاہ و جلال اور لشکر کے ساتھ آئے ہوئے تھے، اپنے خلیفاؤں کے ساتھ اور جو ان کے مریدین تھے. تو بابا بلے شاہ صاحب کا جو حلیہ تھا وہ بتایا جاتا ہے کہ ملنگ ٹائپ اور عاجزی والے اور چولے میں ہوتے تھے. تو انہوں نے بیٹھے ہوئے کچھ دیر بعد ان سے پوچھ لیا اس شریف والے بزرگ سے کہ جناب کا تعارف کیے، جناب دا تعارف کیے. تو بابا بلے شاہ صاحب پوچھ بیٹھے. تو ان بزرگ کو بہت حیرت ہوئی کہ یہ مجھے نہیں جانتا. تو ان کا ایک ایسا پرسنالٹی. تو انہوں نے کہا کہ اسی اچے ساڈی ذات اچی، اسی وچ اچیاں دے رہنے ہیں، چونکہ وہ سادات فیملی سے تھے نا، تو اس بات پہ ان کو فخر تھا. اسی اچے ساڈی ذات اچی، اسی وچ اچیاں دے رہنے ہیں، عقل ہووے تے رمز پچھانی مڑ مڑ تینوں کہنے ہیں. اور تھوڑی دیر بعد بابا بلے شاہ صاحب کا تو کون ہے بھائی میاں، ٹھیک ہے. تو انہوں نے کہا اسی قصوری ساڈی ذات قصوری، اسی وچ قصور دے رہنے ہیں، عقل ہووے تے رمز پچھانی مڑ مڑ تینوں کہنے ہیں. یعنی کہ اگر میں نے تمہیں نہیں پہچانا، تم یہ کہتے ہو تو تم نے بھی مجھے نہیں پہچانا. اور آج دیکھ لیں بابا بلے شاہ صاحب کا نام پوری دنیا میں پہچانا جاتا ہے، عقیدت و احترام کیا جاتا ہے. اچ شریف بھی بہت بڑی گدی ہے، لیکن وہ نیشنل لیول پہ پاکستان کے زیادہ تر لوگ ان کو جانتے ہیں. تو یہ بابا بلے شاہ صاحب کے بہت کمالات ہیں. بیسک یہ منافقت کے خلاف اور دل کی صفائی کو وہ زور دیتے ہیں، اور دکھاوے کی عبادت کی نفی کرتے ہیں، دکھاوے کی نفی کرتے ہیں. اور ان کا کلام یہ ہے کہ کوئی بھی جو جاندار ہے، چاہے وہ انسان ہو، چاہے وہ چرند ہو پرند ہو، وہ بھوکا نہ مرے. بندے ہی کر دے رزق ذخیرہ، بندے ہی بھوکے مردے نے. یہ بھی ان کی ایک نظم میں ایک قطعہ ہے. تو مقصد ہے کہ انہوں نے بہت اچھے طریقے سے انسانی زندگی کو جو ہے ایلیبوریٹ کیا ہے، اور قرآن کی انٹرپریٹیشن کر کے ہمارے ماں بولی میں